बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि भारत के वज़ीर दिफा ने पाकिस्तान को धमकी दी तो पाकिस्तान ने चला दिया अब्दाली मिसाइल, जिससे दुश्मन के होश उड़ गए। नाज़रीन, पाकिस्तान अगले 2 माह में क्या करने जा रहा है, बहुत गैर मामूली चीजें इस वक्त सामने आ रही हैं। ये तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, चाइना ने दुनिया को हैरान परेशान कर दिया है। एक इंतहाई जदीद और इंतहाई तबाहकुन हथियार जो है वो लॉन्च कर दिया है। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। और डेफिनेटली नाज़रीन, अगर चाइना ने इसको लॉन्च किया है तो उसके बाद ये पाकिस्तान के पास भी अनकरीब मौजूद होगा। इसकी भी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपने पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो मार्का था उसको मुलाहिजा किया, जिसमें सबसे बड़ी और मेन चीज जो सामने आई वो थी भारत और पाकिस्तान की जानिब से ड्रोन्स का इस्तेमाल। नाज़रीन, आने वाले दिनों के अंदर जो टेक्नोलॉजी है और ख़ास तौर पे जो मिलिट्री टेक्नोलॉजी है उसमें बगैर पायलट ये हवाई जहाज़ और जो हमलावर खुदकुश कामकाजी ड्रोन्स हैं, ये बड़ा गेम चेंजर जो है वो किरदार अदा करते जा रहे हैं। अगर रूस और यूक्रेन की जंग को देखें उसमें, और उसके बाद नाज़रीन देखें तो जितनी भी ये इस वक्त दौरे हाजिर की जंगें हो रही हैं उसमें हम जो मोस्ट रिसेंट है वो पाकिस्तान और भारत के दरमियान, तो उसमें भारत ने भी ड्रोन्स काफ़ी ज़्यादा लॉन्च किए और पाकिस्तान ने भी, जिसमें ड्रोन्स ने नाज़रीन बहुत गैर मामूली कामयाबियां पाकिस्तान की जानिब से हासिल की। और भारत की जानिब से जो ड्रोन्स फायर किए गए, पाकिस्तान ने उनकी स्ट्रेटजी जो है उसको तबाह बर्बाद कर दिया। अब नाज़रीन हो ये रहा है कि आने वाली जो जंगें हैं उसमें जो आर्मीज हैं उसकी बजाय अब ये जो एयरफोर्स के महंगे तरीन जहाज हैं उसकी बजाय इस तरफ दुनिया जो है वो मूव करती हुई दिखाई देगी। अब नाज़रीन, जो बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट हुई है वो ये है कि चाइना जो है एक बड़ा और तबाहकुन हथियार लॉन्च करने जा रहा है, मदरशिप। नाज़रीन, ये चाइना की जो एरोस्पेस इंडस्ट्री है उसने इसको डिज़ाइन किया और बनाया और अगले 2 माह में ये लॉन्च होने जा रही है। इसको पहले पेश भी किया जा चुका है। ये नाज़रीन जो ड्रोन है 50,000, ये जो मदर ड्रोन शिप है ये 50,000 फीट की बुलंदी पे उड़ने की सलाहियत रखती है, यानी बहुत ऊंचाई के ऊपर, और वहां से ये तकरीबन 100 के करीब जो ड्रोन्स हैं वो लॉन्च कर सकता है। यानी पूरी दुनिया में कहीं पर भी ये जो तैयारा है ये 50,000 फीट की बुलंदी पे परवाज करता हुआ जाकर दुश्मन के खिलाफ 50 ड्रोन इंतहाई हसास टारगेट को हिट करने के लिए इस्तेमाल कर सकता है। और ये हथियारों से लैस ये ड्रोन्स हैं, इनको लॉन्च करेगा और इसमें नाज़रीन तकरीबन 16 टन जो बारूद है उसको उठाने की सलाहियत मौजूद है। 100 ड्रोन्स जो है वो हथियारों से लैस वो उठाएगा। और इसके अलावा नाज़रीन ये 1000 किलोग्राम जो धमाका खेज मवाद है वो ले जाने की सलाहियत रखता है। और इसके अलावा ये 7000 किलोमीटर दूर तक अपने टारगेट ये ड्रोन्स ले जाने की सलाहियत रखता है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चले कि इसके अंदर जो जदीद तरीन सिस्टम्स हैं उसकी वजह से ये ड्रोन जो है वो दुश्मन के सिस्टम्स को डॉज करते हुए, उनके इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर सिस्टम को जाम करते हुए अपने टारगेट्स को अचीव करने की सलाहियत रखते हैं। और इसके साथ इस में एक और जो बड़ी और अहम तरीन और गैर मामूली सलाहियत है वो इस ड्रोन के अंदर नाज़रीन ये है कि ये बिल्कुल खामोशी के साथ दुश्मन को समझ आने से पहले पहले उन्हें हिट कर देगा। ये ड्रोन मदरशिप नाज़रीन अगले 2 महीने में लॉन्च होने जा रही है, बल्कि अगले महीने में 1 महीने में लॉन्च होने जा रही है। और इसके बाद ये ड्रोन डेफिनेटली ड्रोन मदरशिप जो है वो पाकिस्तान के पास भी मौजूद होगी, क्योंकि जो भी टेक्नोलॉजी मेरे ख्याल में भारत ने चाइना ने दुनिया में इंट्रोड्यूस करवानी है तो उसको अमली मैदान में अगर टेस्ट करने की सलाहियत रखते हैं तो वो पाकिस्तान ही रखते हैं। तो पाकिस्तान को ये हथियार डेफिनेटली आने वाले दिनों के अंदर मिलने वाला है, क्योंकि चाइना के पास जो जो मिलिट्री टेक्नोलॉजी मौजूद है वो पाकिस्तान, आप यूं कह लीजिए कि पाकिस्तान एक शोरूम है जो इनकी टेक्नोलॉजी का है और उसको अब पूरी दुनिया के अंदर माना जा रहा है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि एक तरफ ये सब चल रहा है जबकि दूसरी जानिब भारत की जो मोदी सरकार है वो बयानात का सिलसिला जारी है, लेकिन खुद जो भारतीय हैं वो इस वक्त मोदी सरकार के साथ जो कुछ कर रहे हैं वो यूं कह लीजिए भिगो भिगो के लितर मारे जा रहे हैं। वो कह रहे हैं जी कि हमने
جو رافیل ہیں ان کی بتی بنا کے لینی ہے، اگر جو ہے وہ آپ پاکستان کو سبق نہیں سکھاتے، پاکستان سے بدلہ نہیں لیتے اس ہزیمت کو۔ تو انہوں نے کہا جی کہ ہم بہت ساری چیزوں کو ٹالریٹ کیا، لیکن پاکستان سے جو بے عزتی ہوئی ہے، جو پاکستان سے ناک کٹوائی ہے مودی سرکار نے، اس کا بدلہ لینا ضروری ہے۔ اب اس کے لیے ناظرین بھارت کے وزیر دفاع نے کہا کہ جی ابھی تو آپریشن سندور جو ہے وہ شروع ہوا ہے، یہ تو جاری رہے گا، لیکن ناظرین آپ کو یہ پتا چلے کہ پاکستان نے ابدالی میزائل سسٹم جو ہے یہ تقریباً 450 کلومیٹر دور ٹارگٹ کو ہٹ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، اس کا بھی کامیاب تجربہ کیا ہے اور دشمن کو واضح طور پہ میسج دے دیا ہے کہ پاکستان کی طرف میلی آنکھ سے دیکھنے کی کوشش کی تو پاکستان تمہیں کہاں کہاں پہ کس طرح ٹھوک سکتا ہے، یہ تمہاری سوچ ہے۔ اور خود پاکستانی ایئر فورس نے بتایا تھا کہ ہم نے تو ابھی ایک چھوٹا سا ٹریلر دکھایا ہے، اگر ہم بھرپور طریقے سے ان کے اوپر اٹیک کرتے تو ان کو لگ پتا جاتا، اسی لیے بھارت جو ہے وہ امریکہ کے پاس گیا اور فوری طور پہ جنگ بندی کروائی۔ اب یہ جو ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ پاکستان اگلے چند مہینے کے اندر اندر حاصل کرنے جا رہا ہے، جو 5th جنریشن جنگی طیارے ہیں J-35، اور ناظرین اس کے اندر جو PL-17 میزائلز ہیں جو 400 کلومیٹر رینج کی صلاحیت یعنی سپر سونک میزائل ہیں، اور یہ 400 کلومیٹر دور تک دشمن کے ٹارگٹ کو ہٹ کر سکتا ہے۔ اس میں ایویونک سسٹم ہے جو کہ دشمن کے ریڈار سسٹم کو جام کر دے گا، جب تک ان کو نظر آئے گا، یہ سمجھ آئے گا، تو اس وقت تک وہ ہٹ ہو چکے ہوں گے۔ تو پہلے PL-15 نے J-17 تھنڈر سے اور J-10C جو ہے وہاں سے تباہی مچائی، اور اب ناظرین یہ جو جنگی طیارہ ہے J-35، یہ ایسا کمال کا طیارہ ہے کہ یوں کہہ لیجیے کہ جو جنوبی ایشیا کی فضائیں ہیں اس پر اب پاکستانی فضائیہ کی حکمرانی ہوگی، اور دشمن جو ہے وہ پاکستان کے بارے میں، پاکستان کے اوپر حملہ کرنے سے پہلے 100 مرتبہ سوچے گا۔ یہ بڑھکیں تو ماری جا رہی ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ مودی سرکار اس وقت شدید خوفزدہ ہے۔ اگلے 20 سال تک پاکستان نے بھارت کو پاکستان کے اوپر حملہ کرنے کے قابل نہیں چھوڑا، یہ بات میری یاد رکھیے گا۔ لیکن اگر کوئی شرارت بازی جس طرح سے کہ جب انتخابات ہوتے ہیں تو اس میں جیتنے کے لیے کوئی مس ایڈونچر کرنے کی یہ کوشش کرے گا تو پھر بھی اس کو منہ کی کھانی پڑے گی، کیونکہ چائنا نے ناظرین جو ہتھیار لانچ کیے ہیں وہ ہتھیار اب پاکستان کو ملنے جا رہے ہیں۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ایک اور بڑا جدید ترین جنگی طیارہ ہے جو کہ پاکستان کو دیا جانے لگا ہے، یہ وارفیئر سسٹم وارفیئر جیٹ ہے، اور یہ دشمن کے ٹارگٹس کو ہٹ کرنے اور ان کے تمام تر سسٹمز کو جام کرنے کی صلاحیت بھی رکھتا ہے۔ تو یہ بہت غیر معمولی چیزیں پاکستان کو اگلے 2 مہینے میں ملنے جا رہی ہیں۔ پاکستان ناظرین اس یوں کہہ لیجیے کہ نیکسٹ لیول کی جو جنگ ہے اس کے لیے تیاریاں کر رہا ہے۔ دشمن ابھی اس بارے میں اس نے پاکستان کو پہلے بھی انڈر ایسٹیمیٹ کیا تھا، لیکن اب پوری دنیا کی نظریں پاکستان پر ہیں۔ تو ناظرین یہ کچھ غیر معمولی خبریں اس وقت آ رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور کمنٹ سیکشن میں ناظرین ضرور بتایا کریں کہ آپ جو ہے وہ کہاں سے ہیں، کس علاقے سے، کس ملک سے ہمیں دیکھ رہے ہیں، تاکہ ہمیں اندازہ ہو کہ آپ ہماری ویڈیوز کو کہاں کہاں دیکھ پا رہے ہیں۔ آپ کو بہت شکریہ۔ اس ویڈیو پہ بھی اپنے کمنٹ کیجیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔